बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, जैसा कि हमारा आपसे ये वादा है कि फयाज़ राजा एक्सक्लूसिव के अंदर हम आपके सामने ऐसी खबरें और ऐसे इंकशाफात रखेंगे जो इससे पहले यकीनी तौर पर इंशाल्लाह आपके सामने नहीं आए होंगे, और इन इंकशाफात के ज़रिए हम आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तानी सियासत और सहाफ़त में इस वक्त क्या होने जा रहा है, क्या खिचड़ी पक रही है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ पर फॉरेन फंडिंग के इल्ज़ामात जो हैं वो साबित हो गए हैं, और इस हवाले से मज़े की बात यह है कि जो सबूत हैं वो जमीयत उलमा इस्लाम के पास हैं, और जमीयत उलमा इस्लाम के एक रहनुमा ने जो है वो ये सबूत लहराए हैं, बताए हैं, और हामिद मीर साहब को जनाब इन तमाम सबूतों के हवाले से मुकम्मल मालूमात जो हैं वो उनके पास मौजूद हैं। लेकिन उनकी इस पुरस्कार खामोशी की क्या वजह है, ये इस वीडियो के अंदर हम जानने की कोशिश करेंगे। गुज़श्ता 2 वीडियो के अंदर भी हमने आपके सामने कुछ तारीखी हकाइक रखे। आज भी हम आपके सामने कुछ तारीखी हकाइक रखने जा रहे हैं, और हमारे सामने है हामिद मीर साहब का 22 जुलाई 1999 को लिखा गया ये कॉलम। नाज़रीन, जुलाई के महीने में जो है वो 1999 में कारगिल की जंग के बाद मियाँ नवाज शरीफ ने अमेरिका गए और वहाँ पे ऐलान वाशिंगटन हुआ, जिसके बाद अवामी सतह के ऊपर एक एहतजाज हुआ था। हामिद मीर साहब ये फरमाते हैं, हामिद मीर साहब ये लिखते हैं, कौमी असम्बली के इजलास का वो जिक्र कर रहे हैं। कॉलम का उन्वान है हम किधर जा रहे हैं 22 जुलाई। फरमाते हैं, सैयद खुर्शीद शाह ने भी एक अहम सवाल उठाया और पूछा कि मगरबी अखबारात में पाकिस्तानी फौज के खिलाफ बड़े बड़े इश्तिहारात शाया हो रहे हैं, लेकिन हुकूमत ने कोई जवाब नहीं दिया, आखिर क्यों? सकूत ढाका के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो शिकस्त खोरदा मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से शिमला गए और 90,000 जंगी कैदियों की रिहाई के अलावा कई हज़ार किलोमीटर के पाकिस्तानी इलाके पर कब्जा ख़त्म करवा कर वापस आए। लेकिन आप फातह कारगिल की हैसियत से वाशिंगटन गए थे, आप वहां से क्या लेकर आए? ये हामिद मीर साहब फरमाते हैं, कॉलम में लिखा। आगे चल के वो लिखते हैं कि ऐलान वाशिंगटन के बाद वज़ीर-ए-आज़म साहब सीधे लंदन और वहां से सऊदी अरब क्या करने गए, और 15 दिन बाद दोबारा सऊदी अरब क्यों चले गए? क्लिंटन साहब वाशिंगटन से दिल्ली एक टेलीफोन कॉल के बदले पाकिस्तानी फौज को तालिबान और उसामा बिन लादेन के खिलाफ इस्तेमाल तो नहीं करवाने जा रहे? सवाल किया कि कहीं क्लिंटन साहब वाशिंगटन से दिल्ली एक टेलीफोन कॉल के बदले पाकिस्तानी फौज को तालिबान और उसामा बिन लादेन के खिलाफ इस्तेमाल तो नहीं करवाने जा रहे? ऐसा हो गया तो पाकिस्तान की दीनी क़ुव्वतों और फौज में कशीदगी पैदा हो सकती है। ये उन्होंने नवाज शरीफ के हवाले से लिखा कि वो क्यों जो है वो सऊदी अरब और उन्होंने वाशिंगटन का दौरा किया, क्या वो करना चाहते हैं। इसी वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे नवाज शरीफ की फॉरेन फंडिंग के हवाले से सबूत। लेकिन उससे पहले 20 जुलाई 1999 का एक कॉलम, क्योंकि ये भी उसके साथ लिंक है। हामिद मीर साहब एक बार फिर पार्लियामेंट के इजलास का जिक्र कर रहे हैं, और वो फरमाते हैं कि मौजूदा हुकूमत के पास पार्लियामेंट में इतनी अक्सरियत मौजूद है कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के लिए आईनी तरमीम का रास्ता इख्तियार किया जा सकता है। सईदा आबदा हुसैन ने यह तजवीज़ ऐसे हालात में पेश की है जब पूरी कौम एक फर्द वाहिद की तरफ से ऐलान वाशिंगटन पर दस्तखत के खिलाफ सरापा एहतजाज है। जब पूरी कौम एक फर्द वाहिद की तरफ से ऐलान वाशिंगटन पर दस्तखत के बाद जो है वो एहतजाज कर रही है, और साबित हो चुका है कि काबीना और पार्लियामेंट को एतमाद में लिए बगैर जो फैसले किए जाते हैं उनका दिफा किसी के बस की बात नहीं। ये शाह से ज्यादा शाह की वफादारी का मुजाहरा करने वाले कुछ अनासर कारगिल की सफारती और सियासी शिकस्त फौज के खाते में डाल रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म साहब जनरल परवेज मुशर्रफ को अपने साथ उम्रे पर ले जाकर ये तासुर दे रहे हैं कि फौज उनके हर सही या गलत फैसले में शामिल है। ये तासुर देने की कोशिश में फौज को मुतनाज़ा बनाया जा रहा है, फौज को एक ऐसे मुआहदे में शामिल किया जा रहा है, उसकी जिम्मेदारी में शामिल किया जा रहा है जो उसकी फतह को शिकस्त में बदलने का सबब बना। यानी फौज ने फतह हासिल की कारगिल में, नवाज शरीफ ने उसको शिकस्त में बदला। ये हामिद मीर साहब ने 20 जुलाई 1999 को फरमाया। आगे कहते हैं कि ऐलान वाशिंगटन दुनिया की तारीख का ऐसा अनोखा मुआहदा है जिसका फायदा उठाने वाले मुल्क ने मुआहदे पर दस्तखत किए, न इसे तस्लीम किया। यानी भारत की बात हो रही है। इसलिए अवाम उन्नास ने इस मुआहदे को ऐलान शिकस्त करार दिया है। अवाम ने इसको ऐलान शिकस्त करार दिया है, लेकिन हुकूमत इस शिकस्त की जिम्मेदारी कबूल करने से इनकार कर रही है, और इस इनकार ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जरूरत और अहमियत को दो चंद कर दिया है। जी नाज़रीन, और अब हम आ रहे हैं उस कॉलम की जानिब, उस तारीखी सबूत की जानिब जिसके हवाले से जिसके अंदर नवाज शरीफ की फॉरेन फंडिंग का जिक्र है। ये दोनों चीजें क्योंकि इसके साथ लिंक थी, और बैकग्राउंड आपको बता दूं कि ऐलान वाशिंगटन के बाद क्योंकि पूरे मुल्क के अंदर मुजाहरे शुरू हो गए थे, और हामिद मीर साहब भी इन मुजाहरों के अंदर जो है वो शिरकत कर रहे थे। ऐसे ही एक मुजाहरे का जिक्र करते हुए हामिद मीर साहब एक कॉलम जिसका नाम आवाज़ खल्क को नक्कार खुदा समझो 18 जुलाई 1999, इसके अंदर हामिद मीर साहब ने क्या फरमाया। हामिद मीर साहब लिखते हैं,
جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما حافظ حسین احمد نے ہزاروں افراد کے سامنے ایک ایسا انکشاف کیا جس پر لوگوں کے منہ کھلے اور آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ انہوں نے کہا کہ 4 جولائی کو واشنگٹن میں 4 جولائی کو اعلان واشنگٹن ہوا تھا، معاہدہ جس کو کہا جاتا ہے، نواز شریف امریکہ گئے تھے جو ہے وہ کارگل کی جنگ بند کروانے کے لیے۔ حامد میر صاحب فرماتے ہیں کہ 4 جولائی کو واشنگٹن میں کلنٹن نواز ملاقات کے دوران اسامہ بن لادن کے خلاف آپریشن کی تفصیلات بھی طے کی گئیں۔ جی، جو آپریشن 2000 جو ہے وہ 1 کے بعد ہوا، جس کے متعلق یہ سمجھا جاتا ہے، جس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ وہ شاید 9/11 کے نتیجے میں ہوا، اس حوالے سے حامد میر صاحب یہ انکشاف کر رہے ہیں کہ اس کی پلاننگ پہلے سے ہی چل رہی تھی اگر مشرف کا مارشل لا نہ بھی آتا، اور یہ آپریشن کی تفصیلات نواز شریف نے طے کی تھیں۔ یہ حامد میر صاحب JUI کے حوالے سے ان کے رہنما حافظ حسین احمد، جو کہ انتہائی اہم عہدے پر اس وقت بھی فائز تھے، جو ہے اس وقت بھی وہ گرچہ ان کے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اختلاف ہیں، لیکن ایک انتہائی سینئر رہنما ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ صحافتی حلقے بھی ان کی ہر بات کو سنجیدگی کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ وہ ایک سنجیدہ سیاستدان سمجھے جاتے ہیں، اگرچہ اکثر اوقات ان کی جو اس سے مزاح ہے وہ بھی ڈسکس ہوتی ہے، لیکن جو وہ بات کرتے ہیں اس کے اوپر صحافی حضرات اور دیگر جو لوگ ہیں وہ یقین کرتے ہیں۔ اور حامد میر جیسے سینئر کالم نگار جن کا یہ دعویٰ تھا کہ اقتدار کی راداریوں کے اندر ان کے تعلقات ہیں، فوجی اسٹیبلشمنٹ کے بھی وہ قریب سمجھے جاتے تھے، اندر کی خبریں وہ دیتے تھے، یہ خبریں انہیں کون بتا رہا تھا؟ اور نواز شریف کے حوالے سے وہ یہ لکھتے ہیں کہ نواز شریف نے اور کلنٹن نے افغانستان پر ہوائی حملوں کے حوالے سے آپریشن کی تفصیلات، خطرہ ہے کہ آنے والے دنوں میں افغانستان پر ہوائی حملے ہوں گے۔ حافظ حسین احمد نے انتہائی سخت لہجے میں وزیر اعظم صاحب کو احسان فراموش قرار دیا۔ جی بالکل، میں کئی مرتبہ یہ کہہ چکا ہوں کہ میاں صاحب نے جس کسی نے میاں صاحب پر احسان کیا، میاں صاحب نے اس کے ساتھ احسان فراموشی کی، چاہے وہ فوج ہو، چاہے وہ صحافی ہوں، چاہے وہ عدلیہ ہو، یا چاہے وہ کوئی اور۔ یہاں ذکر کیا جا رہا ہے اسامہ بن لادن کا۔ آگے چل کے حافظ حسین احمد صاحب فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے، یہ پنچ لائن ہے، نواز شریف نے 1990 کے انتخابات سے قبل اسامہ بن لادن سے 1 ارب روپے کی امداد 1 ارب روپے کی امداد اس وعدے پر لی کہ پاکستان میں اسلامی نظام نافذ کروں گا، لیکن آج وہی نواز شریف امریکہ کے ساتھ مل کر اسامہ کی جان کے در پہ ہیں۔ حافظ صاحب کے اس دعوے کو آسانی سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یہ حامد میر صاحب فرما رہے ہیں اپنے 18 جولائی 1999 کے لکھے گئے کالم میں، جس میں اسامہ بن لادن نے فارن فنڈنگ دی میاں نواز شریف کو 1990 کے الیکشن سے پہلے۔ حامد میر صاحب اس کو رپورٹ کر رہے ہیں، حافظ حسین احمد اس کا انکشاف کر رہے ہیں بھرے جلسے میں ہزاروں افراد کے سامنے۔ آگے لکھتے ہیں کہ حافظ صاحب کے اس دعوے کو اس لیے آسانی سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کیونککہ وہ ایسی جماعت کے مرکزی رہنما ہیں جو بلوچستان میں مسلم لیگ کی اتحادی ہے۔ اور پھر حافظ صاحب نے اپنی تقریر میں یہ اعلان بھی کیا کہ اگر میں اپنا الزام ثابت نہ کر سکوں تو مجھے پھانسی پر لٹکا دیا جائے۔ حامد میر صاحب لکھ رہے ہیں حافظ حسین احمد کے بارے میں کہ اگر وہ اپنا الزام ثابت نہ کر سکیں تو انہیں پھانسی پر لٹکا دیا جائے۔ حافظ حسین احمد کے اس دعوے پر اگر حکومت خاموش رہی تو اعلان واشنگٹن پہلے سے زیادہ پراسرار ہو جائے گا۔ حکومت تو اس حوالے سے خاموش ہو گئی، لیکن حامد میر صاحب آپ کیوں اس کے بعد اس حوالے سے ابھی تک خاموش ہیں؟ آگے چل کر لکھتے ہیں کہ اس میں سے اگر حافظ حسین احمد کے دعوے پر حکومت خاموش رہی تو اعلان واشنگٹن سے پہلے یہ زیادہ پراسرار ہو جائے گا، اور اس میں ایسی خبریں اور افواہیں جنم لیں گی کہ حکومت کے لیے تو اعلان واشنگٹن پہلے سے زیادہ پراسرار ہو جائے گا، اور اس میں ایسی خبریں جنم لے گی کہ حکومت کے لیے سانس لینا محال ہو جائے گا۔ جی بالکل، حامد میر صاحب نے اپنے اس کالم کے اندر یہ فرمایا، واضح طور پر انہوں نے ثبوت پیش کیا نواز شریف کی فارن فنڈنگ کا کہ نواز شریف نے بقول حافظ حسین احمد کے، جو کہ جمعیت علماء اسلام کے اہم ترین رہنما ہیں، انہوں نے یہ انکشاف کیا بھرے مجمع کے اندر کہ میاں نواز شریف نے اسامہ بن لادن سے 1 ارب روپے کی فنڈنگ کی۔ ناظرین، یہ چیز پہلی دفعہ ان ناظرین کے لیے جو شاید اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئے تھے یا ان کی عمر بہت کم تھی، یہ 21 سال پہلے کا انکشاف ہے جو میں اپنی تحقیق اور ریسرچ کے ذریعے جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ابھی تو بات کی جاتی ہے لیکن کوئی ثبوت پیش نہیں کیے جاتے، اخباری خبروں کے اوپر ان کے حوالے دیے جاتے ہیں اور سینہ بسینہ باتیں کی جاتی ہیں کہ کروڑوں روپے امداد لی، لیکن 1 ارب روپے امداد لی نواز شریف نے۔ تو اس طرح سے فارن فنڈنگ کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف پر الزامات ہیں، میاں نواز شریف باہر ہیں، لیکن اس خبر کے حوالے سے اگر اس ثبوت کو الیکشن کمیشن
کمیشن کو پیش کر دیا جائے۔ یہ ثبوت اگر الیکشن کمیشن اپنے پاس رکھے، حافظ حسین احمد نے کیونکہ کہا ہے کہ انہیں پھانسی لگا دی جائے اگر وہ ثابت نہیں کرتے، حامد میر صاحب کا یہ کالم جو ہے اگر الیکشن کمیشن میں پیش کیا جائے تو مریم نواز بری طرح پھنس جائیں گی، کیونکہ بطور ضمانت انہیں میاں نواز شریف یہاں پر چھوڑ کر گئے ہیں، اور مسلم لیگ کا سارا بیانیہ جو ہے وہ دفن ہو جائے گا۔ لیکن سوال پھر وہی ہے کہ حامد میر کیوں خاموش ہیں؟ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو میں آپ کو بتائی جانے والی اہم ترین تفصیلات۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔